खाना खाने के बाद सब अपने अपने कमरों में चले गए। नायला मामी तबीयत खराब होने की वजह से दवा खाकर सो चुकी थी। मैंने सोचा सुबह मिल लूंगा। मायरा मामी सबके कमरों में जाने के बाद दूध का गिलास लेकर मेरे पास आई। मायरा मामी, तो कैसा रहा हॉस्टल में पहला हफ्ता? शेरू, अच्छा रहा, मगर मैं हॉस्टल में सिर्फ एक ही दिन रहा। मायरा मामी, क्या? तू कहाँ रहा इतने दिन? शेरू, मोहित के घर। उसे जब पता चला मैं हॉस्टल में रह रहा हूँ तो जबरदस्ती मुझे अपने घर ले गया। मैं भी क्या करता, उसने कसम दे दी थी। मायरा मामी, ये तो अच्छी बात है कि तुम घर पर रहोगे। अब मुझे कोई टेंशन नहीं, वरना मैं यही सोच रही थी कि तुझे खाना अच्छा मिलेगा भी या नहीं। शेरू, मामी मोहित का घर बहुत बड़ा है, वो बहुत अमीर है और अंकल आंटी की नेचर भी बहुत अच्छी है। वो मुझे अपना ही बेटा मानते हैं। फिर मैंने मोहित और अंकल आंटी के बारे में सब बताया। इसके अलावा कॉलेज में क्या क्या चल रहा है, छोटी बड़ी बातें सब बता दी। मुझे आंटी के बारे में समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं, इसलिए मामी से मशवरा लेने के बारे में सोचा। मैंने मामी को आंटी का मुझे अपनी तरफ माइल करना, रानी का आंटी के साथ ताल्लुक, रानी के इफ्तिखार के साथ ताल्लुक और उनकी प्लानिंग सब बता दिया। शेरू, आप बताएं मुझे क्या करना चाहिए? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं कैसे उनको समझाऊं? वो बहुत अच्छी है, मगर रानी और इफ्तिखार ने उनको अपनी साजिश से भटका दिया है। मायरा मामी, तुम्हें मोहित की माँ को बता देना चाहिए था, अगर पीछे से उन्होंने कोई चाल चल दी तो। शेरू, रानी कह रही थी कि अंकल अभी 2-3 दिन कहीं नहीं जाने वाले, इन हालात में तो वो कुछ नहीं कर सकते। मायरा मामी, जहाँ तक मुझे समझ आती है कि मोहित के पापा मोहित की माँ के साथ एंजॉय नहीं करते होंगे। मोहित की माँ, जैसा तुमने बताया कि अभी भी जवान लड़की लगती है, तो ज़रूर उनके अंदर ख्वाहिश भी ज़्यादा होगा, जिसको रानी ने मज़ीद भड़काया है। ऐसे में उसे कोई ना कोई तो चाहिए जो उसकी ख्वाहिश पूरी करे, क्योंकि ये आग दबाने से और भड़कती है। अगर इफ्तिखार का तुम इंतज़ाम कर भी दो तो वो किसी और को ढूंढेगी, इसीलिए हो सकता है उन्होंने तुम पर डोरे डालने की कोशिश की हो, और वो आगे भी ऐसा करेंगी। अगर तुमने उनको मुतमईन ना किया तो इफ्तिखार के पास जाएंगी, और अगर इफ्तिखार ना कर पाया तो किसी और के पास। उसके बारे में ना मोहित से बात की जा सकती है ना अंकल से, क्योंकि उससे आंटी की इज्जत और मकाम को ठेस पहुंचेगी। और फिलहाल इस कंडीशन में वो खुद भी समझ नहीं पाएंगी, क्योंकि वो आग में जल रही हैं। एक ही तरीका हो सकता है उनको सब समझाने का, और वो है कि मोहित के पापा उनको वो सुकून दें। तो मोहित से बात करके दोनों को आपस में कुछ दिन एक साथ गुजारने के लिए कहीं भेज दो, और अगर ऐसा ना हुआ तो जल्द ही मोहित की माँ किसी के नीचे पड़ी होगी। ऐसे में उनकी इज्जत मकाम सब मिट्टी में मिल जाएगा। और अगर तुम अपने दोस्त की इज्जत बचाना चाहते हो तो तुम्हें मोहित की माँ को सहारा देना होगा। शेरू, मैं कैसे सहारा दे सकता हूँ? मायरा मामी, जैसे तुमने मुझे सहारा दिया था। शेरू, मगर वो मेरे दोस्त की माँ है। मायरा मामी, तो तुम क्या चाहते हो? तुम्हारे दोस्त की माँ लोगों के हाथ का खिलौना बन जाए और लोग उसे बाजारू औरत बना दें, तब तुम्हें अच्छा लगेगा? मैं सोच में पड़ गया। मामी की बात बिल्कुल सही थी, मैं कैसे आंटी को बर्बाद होते देख सकता हूँ? मायरा मामी, हो सकता है उसकी ज़रूरत ना पड़े तो मोहित से बात करके उसके मम्मी पापा को कहीं बाहर भेज दो कुछ दिन के लिए, और उनके आने से पहले तुम इफ्तिखार को निकलवा देना, और रानी को भी। शेरू, हाँ यही ठीक रहेगा, आपने मेरी टेंशन को हल कर दिया। इस खुशी में चलें, आज आपको दिल खोल कर प्यार करूं। मैंने मायरा मामी को बाहों में भर लिया। मामी ने थोड़ी देर के बाद मुझे खुद से अलग किया। मायरा मामी, शेरू, हम अब प्यार नहीं कर सकते। शेरू, मगर क्यों? अब क्या हुआ? मायरा मामी, कुछ नहीं हुआ, ये देखो मेरा पेट कितना बाहर आ गया है। अब अगर तुम इस पर लेटोगे तो तुम्हारे बच्चे को तकलीफ होगी। वैसे भी डॉक्टर ने अब कुछ करने से मना कर दिया है। तो ठीक है, अब से हम नहीं करेंगे। मायरा मामी, क्यों नहीं करेंगे? डॉक्टर ने मुझे मना किया है, लेकिन बाजी तो अभी कर सकती है, और मैंने उनको बोल दिया है वो अभी आ जाएंगी। हम बातें कर ही रहे थे कि दीबा मामी आ गई। दीबा मामी के आते ही मायरा मामी चली गई। दीबा मामी ने आते ही मुझे गले लगा लिया और हम दोनों एक दूसरे को प्यार करने लगे। दीबा मामी 5 दिनों से मेरी जुदाई में तड़प रही थी, इसलिए वो मुझे खा जाना चाहती थी। मैंने भी दीबा मामी के साथ रात भर जम कर खेला और उनकी सारी तड़प मिटा दी।
صبح میں دیر سے اٹھا اور جب تیار ہو کر نیچے گیا تو گھر میں نائلہ مامی اور ماہرہ مامی اور دیبا مامی کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ میں نے مامی سے پوچھا تو پتہ چلا کہ آج زرینہ آنٹی، صابرہ آنٹی اور نگت آنٹی تینوں آنے والی ہیں۔ نائلہ مامی کے ماں بننے کی بات سن کر سب بہت خوش تھے۔ برسوں بعد آج نائلہ مامی کی سن لی گئی تھی۔ میں نائلہ مامی سے ملنے گیا تو وہ باتھ روم میں تھی۔ مامی نے مجھے پہلے ناشتہ کرنے کو کہا۔ مجھ سے اپنی خوشی کنٹرول نہیں ہو رہی تھی، مگر مامی کی بات مان کر میں نے جلدی سے ناشتہ کیا۔ ناشتہ کرتے ہی میں بھاگ کر نائلہ مامی کے پاس گیا۔ نائلہ مامی اپنے کمرے میں تھی۔ میں سب کچھ بھول کر خوشی سے اچھلتا ہوا نائلہ مامی کے گلے لگ گیا۔ ماں، آج میں بہت خوش ہوں۔ ماں، آپ کی سن لی گئی۔ اب دیکھتا ہوں کوئی کیسے تمہارے بارے میں کچھ الٹا سیدھا بولتا ہے۔ نائلہ مامی نے مجھے دھکا مار کر خود سے الگ کیا اور ایک زوردار تماچا میرے منہ پر جھڑ دیا۔ نائلہ مامی: مت بول اپنی گندی زبان سے مجھے ماں، تو نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ یہ تیرا ہی گناہ ہے میرے پیٹ میں۔ پتہ نہیں میں اب تک زندہ کیسے ہوں۔ مجھے موت کیوں نہیں آ جاتی؟ تیرے گناہ کو جنم دینے سے پہلے مجھے موت آ جائے تو سمجھوں گی کہ میرا گناہ معاف ہو گیا۔ تو نے میری زندگی جہنم بنا دی ہے۔ کیسا ہوگا تیرے گناہ کا بیج؟ کیسے میں اسے دیکھ پاؤں گی؟ مجھے تو خود سے نفرت ہونے لگی ہے۔ لے جا اپنا یہ منحوس چہرہ میری آنکھوں کے سامنے سے۔ نائلہ مامی کی باتیں سن کر میرا کلیجہ پھٹ گیا۔ یہ کیا ہو گیا؟ میں نے تو ایسا کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ میری وجہ سے نائلہ مامی اپنے ہونے والے بچے سے ہی نفرت کرنے لگی تھی۔ میری صورت بھی دیکھنا نہیں چاہتی۔ ایسے میں اگر میں ان کے سامنے رہا تو وہ خود کو یا بچے کو کچھ کر نہ دیں۔ اگر کسی کو یہ بات پتہ چلی تو کیا ہوگا؟ آج سب کتنا خوش ہیں۔ اگر نائلہ مامی نے کچھ الٹا سیدھا کر دیا تو سب کی خوشی کو گرہن لگ جائے گا۔ اب اگر میں نائلہ مامی کے سامنے رہا تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ مجھے گھر سے دور چلے جانا چاہیے۔ میں آنکھوں سے بہتے آنسو لیے اپنے کمرے کی طرف بھاگا اور جلدی سے اپنا بیگ پیک کر لیا۔ بنا وقت گنوائے میں نے بیگ لیا اور موٹر سائیکل باہر نکالی۔ میرے اس طرح اچانک بیگ لے کر جانے پر ماہرہ مامی اور دیبا مامی دونوں ٹینشن میں آ گئیں اور مجھے روکا۔ میں نے دونوں کو نائلہ مامی کے ساتھ بھی بات بتا دی اور یہ بھی بتا دیا کہ اگر میں یہاں رہا تو نائلہ مامی کچھ نہ کچھ کر لے گی، اس لیے مجھے جانا ہوگا۔ شیرو: میں جا رہا ہوں مامی جی، اور اب شاید جلدی واپس نہیں آؤں گا۔ آپ میرے بعد نائلہ مامی کا دھیان رکھنا۔ اگر کوئی بھی بات ہو تو مجھے بتا دینا، اور پلیز مجھے واپس آنے کے لیے مت کہنا، ورنہ نائلہ مامی کچھ کر لے گی۔ اب میں چلتا ہوں۔ اب میں اپنی یہ منحوس شکل نائلہ مامی کے سامنے لے کر کبھی نہیں آؤں گا۔ اتنا کہہ کر میں آنکھوں میں آنسو لیے شہر کی طرف نکل گیا۔ حالانکہ دونوں مجھے روکتی رہیں کہ آج آنٹیاں آنے والی ہیں، میں ان سے مل لوں، مگر مجھ سے ایک پل بھی گھر پر ٹھہرنا مشکل ہو گیا تھا، اس لیے میں نہیں رکا۔ راستے میں مجھے سرور ماما، دلدار ماما اور بختیار ماما کے فون بھی آئے، مگر میں نے نہیں اٹھایا۔ میں شہر میں پہنچ کر اپنا موڈ ٹھیک کرنے کے لیے ایک پارک میں جا کر بیٹھ گیا۔ شام تک میں فون بند کر کے وہیں بیٹھا رہا اور سوچتا رہا مجھے کیا کرنا چاہیے۔ جو کچھ ہو چکا ہے اس سے بدلا تو نہیں جا سکتا، مگر اب یہی صحیح ہوگا کہ میں گھر سے دور رہوں۔